बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उज़ैर अहमद ख़ान और आप देख रहे हैं अबलाग टीवी। आज सबसे पहले हम आपको वो ख़बर देंगे जिसकी उम्मत मुसलमा इंतहाई बेचैनी से बेकरार है, मुतमन्नी है कि उसके हवाले से क्या ख़बर होगी। उस ख़बर के साथ साथ हमारे पास और भी बहुत सारी ऐसी ख़बरें हैं जिनके बारे में आपको हमने आगाही देनी है। सबसे पहले तो हम आपको बताएंगे कि हज के बारे में सऊदी अरब क्या फ़ैसला करने जा रहा है। फिर पाकिस्तान कोरोना के हवाले से ख़तरनाक तरीन मुल्कों में शामिल हो गया है और WHO ने पाकिस्तान के हवाले से रेड अलर्ट जारी कर दिया गया है। फिर हम आपको बताएंगे कि LOC पर भारत बाज ना आया और उसे भारी नुकसान उठाना पड़ा और पाक फ़ौज ने उसे मुंह तोड़ जवाब दिया। मोदी को भी जो इंटरनेशनल यूनाइटेड प्रेस ऑफ इंटरनेशनल है उसने हिटलर करार दे दिया है। ये तो है ही दहशतगर्द, ये तो है ही बेवकूफ़, ये तो है ही नामाकूल, नाअहल और जाहिल वज़ीर आज़म है भारत का, जो भारत को इंशाअल्लाह टुकड़े टुकड़े करेगा। भारतीयों, तुम्हें पाकिस्तान मारेगा, तुम्हें निकलने भी नहीं देगा, तुम्हें सांस भी नहीं आएगा। फिर और ख़बर है, आज शहबाज शरीफ नैब में पेश हुए मगर बेचारे क्या कर सके। 3 घंटे तो पूछगछ हुई, कोई सवाल थे 37 जिसमें से सिर्फ 4 के ही जवाब दे सके। उन्हें बताया गया कि क्या होने वाला है उनके पास, वो पहले उठे, नाराज़ हुए, उसके बारे में हम बताएंगे। अच्छा, फिर एक अच्छी खबर ये है कि अब पाकिस्तान और IMF आपस में मुत्तफ़िक़ हो गए हैं। अच्छी है या बुरी है, तनख्वाह और पेंशन के हवाले से बस आप ये देख रहे हैं हम कितने आज़ाद हैं और हमने कितना कशकोल तोड़ा है। तोड़ा ही नहीं है, अभी तक हाथ लेके भिखारियों की तरह हम उनके आगे ही खड़े हुए हैं। फिर हम और एक ख़बर आपको बताएंगे, नैब ने जो है किन किन इंक्वायरियों की मंजूरी दे दी है। उसमें डॉक्टर ज़फ़र भी शामिल हैं, आमिर महबूब भी शामिल हैं और CDA के आला अफसरान भी शामिल हैं। तालिबान जो हैं उन्होंने भी अपने कुछ शराइत रख दी हैं। ट्रंप और अमेरिका वहाँ पे फंसा हुआ है और जो अमेरिका में स्याह फार्म जिसको कत्ल कर दिया गया था उसकी तदफीन कर दी गई है। मगर कमाल हैरानगी की बात यह है कि उसकी ज़मानत $10 लाख के एवज़ हुई है। ये आपको मालूम है पाकिस्तानी करोड़ों रुपए बनते हैं और ये माफिया कौन है पीछे इसके, ये हम सारी चीज़ें आज आपको चलकर आगे डिटेल से बताएंगे। इससे पहले कि हम तफसीलात में जाएं, अगर आपने अबलाग टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा ताकि आपको अलर्ट्स मिलते रहें। अब सबसे पहले हम सऊदी अरब के हवाले से बातचीत करते हैं कि सऊदी अरब ने फ़ैसला किया है कि वो एक महदूद या अलामती हज की इजाज़त देगा जिसमें हर ममालिक के तकरीबन 20% कोटा होगा। एक तजवीज़ ये भी आ रही है कि शायद वहीं के रहने वालों को हज की इजाज़त दी जाए, ताहम इसे मुस्तरद की कर दिया गया है। ये ज़्यादा इम्कानात हैं कि अलामती हज होगा, तमाम दुनिया के जितने ममालिक हैं वो 20% कोटे के हिसाब से जाएंगे, वहाँ पे वो हज करेंगे। अब इसका ऐलान बाकायदा शाह जो हैं सुलेमान वो करेंगे, लेकिन इसमें सऊदी अरब को माशी तौर पर बहुत बड़ा धचका लगने वाला है। दूसरी खबर हमने आपसे डिस्कस की थी कि कोरोना पाकिस्तान में कतई तौर पर बेकाबू हो चुका है। एक दिन में आज 105 लोग लुक़मा अजल बन चुके हैं और लाख से तो तादाद कल ही की तजावुज़ कर गई है। इस वजह से WHO ने इंतहाई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा है कि पाकिस्तान ने जो लॉकडाउन लगाया या नहीं लगाया, वहाँ कोई SOPs पर अमल नहीं किया गया, कोई भी अमल दरामद नहीं किया है, जिसकी वजह से अब हम 10 ख़तरनाक तरीन ममालिक में शामिल हो चुके हैं। खुदारा इस कोरोना को आप लोग समझें, ये समझें कि ये एक हकीकत है, ये मौत है। गो के मौत तो जब आनी है वो आनी है, मगर उससे बेहतर है कि ज़िंदगी बहुत कीमती है, इसको बचाया जाए अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। हम जब तक SOPs पर अमल नहीं करेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रखेंगे, उस वक्त तक हम बच नहीं सकते। आप मास्क का लाजमी इस्तेमाल कीजिएगा, आप ग्लव्स का लाजमी। हम आपको बता रहे थे कि भारत अपनी बिला इश्तियाल अंगेजियों से बाज ना आया और उसने फिर LOC पर फायरिंग की, जिससे हमारे 4 मासूम शहरी ज़ख्मी हुए। लेकिन उसके जवाब में उसे पाक फ़ौज ने जब दंदान शिकन जवाब दिया तो उसे बेतहाशा नुकसान उठाना पड़ा। अपनी चौकियाँ वो छोड़ के भाग गया, लाशें छोड़ के भाग गया, लेकिन उसने अवाम को अपने अंधेरे में रखा है और हमेशा ये कहता है कि उसने पाकिस्तान का नुकसान किया। लेकिन असल बात ये है
مودی اور بھارت کے بزدل عوام کو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ پاکستان نے ہمیشہ مارا. یونائٹڈ پریس آف انٹرنیشنل بھی مودی کو ہٹلر کا پیروکار قرار دیا، اور وہ ہٹلر ہے جس نے نازیوں کو مار مار کے بیڑا غرق کر دیا اور قتل عام کیا. اور یہی مودی جو ہے اسی عمل پر چل رہا ہے، جہاں پر اس کے آگے جانوں کا کوئی انسان کی کوئی وقت نہیں ہے، کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ ایک دہشت گرد ہے، وہ بھارت کو توڑنے کا سبب بنے گا، وہ تقسیم کرے گا. بھارت کی ریاستیں نکلنے جا رہی ہیں، وہ امریکہ کے ایما پر آگے چل رہا ہے، مگر یہ اس کی خام خیالی ہے. امریکہ اسے بھی مروائے گا. چین نے اسے آڑے ہاتھوں لے لیا ہے، اس کی زمین پر قبضہ کر لیا ہے. چین باقاعدہ ایڈوانسمنٹ کر رہا ہے اور آگے کرتا جائے گا. اب مودی رو رہا ہے، وہ ترلے منتیں کر رہا ہے کہ میری جان چھوڑو، مگر چین اب اسے معاف کرنے والا نہیں ہے. لداخ میں تو سرجیکل اسٹرائک کرنے کی ہمت نہیں کرتا. پاکستان سے بھی اسے منہ توڑ جواب مل رہا ہے. اب اس کے بعد ہم آپ کو شہباز شریف کا بتاتے ہیں کہ شہباز شریف آج پیش ہوئے. اس نے منی لانڈرنگ کیس میں ان سے سوالات پوچھے گئے، 3704 کے جواب دیے. انہیں نیب نے کہا، اندرونی کہانی یہ تھی کہ ان کے خلاف 7 ارب کا ریفرنس دائر ہو رہا ہے، تو وہ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو وہ کہیں. انہوں نے کہا جی میں نے تو کچھ نہیں کیا، میں بے گناہ ہوں، یہ ہوں، اور وہ اٹھ کے چلے گئے اور کوئی کسی سوال کے باقاعدہ طور پر جواب نہ دے سکے. سرکاری ملازمین کے لیے یا ہماری غلاوانہ ذہنیت کی حکومت کی یہ خبر ہے کہ حکومت اور IMF میں مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں. اب تنخواہیں اور پینشن ان کے حساب سے بڑھیں گے. یہ کشکول توڑنے کی کپتان ہر وقت رٹ لگاتا تھا، مگر اب تو باقاعدہ طور پر بجٹ بھی IMF کے حساب سے بن رہا ہے. ایمل ولی نے اسی لیے کہا ہے کہ یہ انتہائی شرمناک بجٹ ہوگا جو IMF کی لائنز پہ بنے گا. نیب کے بورڈ کا اجلاس ہوا، اس میں انہوں نے جو سابق وزیر صحت تھے میاں راجہ عامر کیانی جو تھے ان کے خلاف، اور جو ہے اپنا مشیر صحت ڈاکٹر ظفر کے خلاف جو شکایات ہیں ان کے خلاف تحقیقات کی اس نے اجازت دے دی ہے. اب دیکھیں یہاں کیا اربوں خربوں کا کیا سلسلہ نکلتا ہے، کیسے نکلتا ہے. نیب نے تو ہاتھ ڈال دیا ہے، اب وہ آہستہ آہستہ آگے چل رہی ہے. نیب کے ساتھ ساتھ ہم اب آپ کو لے جاتے ہیں انٹرنیشنل سطح پر کہ طالبان نے کہا ہے کہ ہمارے 5000 قیدی رہا کریں. یہ مذاکرات سے مشروط کر دیے گئے ہیں. آرمی چیف نے بھی افغانستان کا دورہ کیا، وہاں وہ اشرف غنی عبداللہ سے بھی ملے، اور پاکستان ہر طرح سے پورا کردار ادا کر رہا ہے تاکہ کس نہ کس طرح یہ مسائل حل ہو جائیں. لیکن ٹرمپ کی زبان اتنی سخت ہے کہ وہ کوئی چیز اصل میں ہونے ہی نہیں دیتا. جیسے اس نے چین کے لیے معاملات کھڑے کیے ہیں، اسی طرح اس کے اپنے ملک میں دیکھیں کہ ایک سیاہ فام مر گیا. اس نے کہا کہ جب لوٹنگ ہوگی پھر شوٹنگ ہوگی، تو وہاں پھر کیا ہوا؟ شوٹنگ ہوئی، سارا کچھ ہوا. آج اس سیاہ فام کو دفنایا جا رہا ہے، اور اسے مارنے والا جو پولیس اہلکار تھا اس کی ضمانت $10 لاکھ کے عوض ہوئی ہے. یہ ہے وہ مافیا. ایک سپاہی وہاں پر یا ایک سارجنٹ یا جو بھی ہے وہ کتنا کما لیتا ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ $10 لاکھ پاکستان کے کروڑ روپیہ بنتے ہیں، کیسے وہ ضمانت دیں گے؟ یہ وہی مافیا ہے جو پیچھے بیٹھی ہوئی تھی، اس نے سارا کردار ادا کیا، انہوں نے پیسے جمع کرائے، اس کی اب ضمانت ہوئی ہے. اسے کہا کہ شہر سے باہر نہیں جانا. یہ ٹرمپ کے انتخابات کے خلاف باقاعدہ ایک کمپین ہے. ٹرمپ کو سمجھ نہیں آ رہا، آمدہ انتخابات میں وہ کامیاب ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. وہ اپنے خطے سے دور کی جو جنگیں کھیل رہا ہے، افغانستان کی جنگ، عراق کی جنگ، ایران کے خلاف معاملات، پاکستان کے خلاف معاملات، وہاں سے اپنی فوجیں نکالنا، ہر طرف اسے ناکامی ہی ہو رہی ہے. اور اب تو جو ریٹائر فوجی ہیں وہ بھی اس کے خلاف سامنے آ چکے ہیں. یہ تھی آج کی اہم ترین خبریں، اور اس کے بعد ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ لازمی ہمیں سبسکرائب کریں گے اور بیل آئیکن لازمی دبائیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.